अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फमन हाजका फ़ीही मिन बादी मा जाअका मिनल इल्मी। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इल्म आ जाने के बाद भी अगर ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से झगड़ा करें तो फ़ाकुल, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें ताअलौ नदउ अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम। आओ हम अपने बेटों को बुलाते हैं और तुम अपने बेटों को बुलाओ। आओ हम अपनी बेटियों को बुलाते हैं और तुम अपनी बेटियों को बुलाओ। आओ हम अपनी नफ्सों को बुलाते हैं और तुम अपनी नफ्सों को बुलाओ। सुम्मा नब्तहिल फनजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन। फिर दोनों फरीक अल्लाह से दुआ करें जो झूठा हुआ उस पर अल्लाह की लानत हो। कुरान पाक के पारा नंबर 3 और सूरह नंबर 3 अल इमरान की आयत नंबर 61 तकरीर तारीख़ इस्लाम की एक नहायत और अहम वाक़े की तरफ इशारा कर रही है जो वाक़या मुबाला के नाम से मशहूर है और दाई इस्लाम की हक़ानियत की एक वाज़ेह और नाकाबिल तरदीद दलील है। फ़तेह मक्का के बाद ग़लबा इस्लाम का दौर शुरू हुआ और इस्लाम ने जज़ीरा नुमा अरब से बाहर फैलना शुरू किया तो यमन में मकाम निजरान ईसाइयों का मरकज़ था, तो वहाँ पर भी यानी निजरान के ईसाइयों के पास भी खातमुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दावत इस्लाम पहुँच गई। ईसाई पादरियों और राहबों में बेचैनी फैल गई। दीन इस्लाम की हकीकत मालूम करने के लिए ईसाइयों के मजहबी पेशवा अबू हातिम की सरबराही में पादरियों और राहबों पर मुश्तमिल 14 रुकनी वफ्द 70 अफराद के साथ मदीना की तरफ रवाना हुए। जो लोग नफीस लिबास ज़ेब तन किए नहायत शान व शौकत के साथ शहर मदीना में दाखिल हुए। जो ही वो मस्जिद नबवी में दाखिल हुए तो उनकी इबादत का वक्त हो गया। नाकूस बजा और उन्होंने मशरिक की तरफ रुख करके इबादत शुरू कर दी। सहाबा ने रोकना चाहा लेकिन रहमतल लिल आलमीन नबी ने फरमाया ये आज़ादी अकीदा अमल की बेमिसाल नमूना है कि मस्जिद नबवी की चार दीवारी के अंदर भी गैर मुस्लिम को अपने मजहबी अकायद का इजहार करने और अमाल बजा लाने की आज़ादी दी गई है, जबकि ये लोग रिसालत मोहम्मदी के मुनकर थे। तमाचा है उन लोगों के मुंह पर जो अकायद के मामूली इख्तलाफ पर दूसरे मुसलमान को वाजिबुल कत्ल करार देते हैं। दहशतगर्दी की पॉलिसी और रहमतल लिल आलमीन की पॉलिसी में किस कदर फ़र्क पाया जाता है। 3 दिन तक ये ईसाई मस्जिद नबवी में अपने अकायद का इजहार करते रहे और नबी और अपनी इबादत बजा लाते रहे। 3 दिन के बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें इस्लाम कबूल करने की दावत दी तो इन्होंने कहा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद आने वाले नबी के मुतल्लिक तौरात में मौजूद तमाम औसाफ आपके अंदर मौजूद हैं सवाए एक सिफ्त के जो सबसे अहम है वो ये कि आप ईसा अलैहिस्सलाम को बंदे खुदा कहते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं ईसा अलैहिस्सलाम की तस्दीक करता हूँ और उन पर ईमान लाता हूँ, गवाही देता हूँ कि वो नबी मुरसल और बंदे खुदा हैं। ईसाई पादरियों और राहबों ने कहा क्या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को जिंदा नहीं करते थे? क्या वो मादर ज़ादा अंधों को बिनाई नहीं देते थे? क्या वह बर्स के मरीजों को शिफा नहीं देते थे? खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये सब काम बाइज़्ने खुदा सर अंजाम देते थे। ईसाइयों ने कहा ईसा अलैहिस्सलाम बगैर बाप के पैदा हुए, कोई बंदा बगैर बाप के पैदा होता है क्या? खातमुल अंबिया वल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मसला ईसा इंदल्लाहि का मसली आदम, बात हकीक अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल आदम की सी है। खालक़हु मिन तुराबिन के उसने पहले उसे मट्टी से खल किया। काल लहू फिर उसे हुक्म दिया कुन फायकुन हो जा, फिर वो हो गया। यानी आदम अलैहिस्सलाम माँ और बाप दोनों के बगैर पैदा हुए हैं जबकि ईसा अलैहिस्सलाम सिर्फ बाप के बगैर पैदा हुए हैं। आदम अलैहिस्सलाम किसी जानदार से पैदा नहीं हुए बल्कि मट्टी से पैदा हुए हैं जो बेजान है, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम से हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा के बदन से पैदा हुए हैं। ये इस्तदलाल यहूदियों और ईसाइयों दोनों के खिलाफ एक तीर दो हदफ था।
یہودیوں کے خلاف یہ اس طرح کے بغیر باپ کے پیدا ہونا کوئی ناممکن امر نہیں۔ خدا کے لیے بے جان چیزوں سے انسان پیدا کرنا اتنا ہی آسان ہے جتنا کہ ایک انسان سے۔ عیسائیوں کے خلاف یوں کہ بغیر باپ کے پیدا ہونے سے خدا کا بیٹا ہونا لازمی نہیں آتا، جیسا کہ آدم علیہ السلام مٹی سے پیدا ہونے کے باوجود اللہ کا بیٹا نہیں کہلائے۔ عیسائی اپنی ہٹ دھرمی پر قائم رہے، انہوں نے دلیل و برہان کو قبول نہ کیا۔ اس وقت خاتم الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی نازل ہوئی، فَمَنْ حَاجَكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ ثُمَّ نَبْتَهِلْ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت پڑھ کر حاضرین کو سنائی کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ تمہارے ساتھ مباہلہ کروں۔ عیسائی اپنی آرام گاہ پر واپس چلے گئے اور آپس میں کہنے لگے، محمد نے ہمیں فیصلہ کن موڑ پر لا کر کھڑا کر دیا ہے، کل دیکھو وہ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ مباہلہ کے لیے نکلتے ہیں، اپنے سارے پیروکاروں کے ساتھ یا اپنے بڑے صحابہ کے ساتھ یا اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ یا پھر تھوڑے دیندار لوگوں کے ساتھ۔ اگر یہ شاہانہ انداز میں ایک بڑے گروہ کے ساتھ نکلتے ہیں تو کامیابی ہماری ہے، اگر تواضع کے ساتھ چند ہی لوگوں کے ساتھ نکلتے ہیں تو یہ انبیاء کی سیرت اور ان کے مباہلے کا انداز ہے۔ اس صورت میں مباہلہ نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری طرف مسلمان رات بھر قیاس آرائیاں کرتے رہے کہ کل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابناءنا اور نساءنا میں کن کن ہستیوں کو شامل کریں گے۔ 24 ذی الحج کی صبح طلوع ہوئی، حق و باطل میں ہمیشہ کے لیے فیصلہ کن دن آ گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ 2 درختوں کو کاٹ کر ان کی درمیانی جگہ کو جھاڑو سے صاف کیا جائے۔ صبح ہوئی تو ان دونوں درختوں پر ایک سیاہ کسا یعنی کالی چادر خیمے کی شکل میں ڈال دی گئی۔ عیسائی وفد میں السید اور العاقب دونوں اپنے بیٹوں کے ساتھ نکلے، باقی عیسائی بھی بہترین لباس زیب تن کیے، شان و شوکت کے ساتھ ان کے ساتھ تھے۔ دوسری طرف خاتم الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسن و حسین کا ہاتھ پکڑے میدان مبالہ کی طرف نکلے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے آپ کی بیٹی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور ان کے پیچھے مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام تھے۔ کسا کے نیچے 5 تن تشریف فرما ہوئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں دعا کروں تو آپ سب آمین کہنا۔ خاتم الانبیاء والمرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے السید اور العاقب کو مباہلے کی دعوت دی۔ ان دونوں نے عرض کی، آپ کن لوگوں کو ساتھ لے کر ہمارے ساتھ مباہلہ کر رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اہل زمین میں سب سے افضل لوگوں کو ساتھ لے کر آیا ہوں۔ یہ دونوں اپنے بڑے پادری اسقف کے پاس گئے اور اس سے پوچھا، آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اسقف پادری نے کہا، میں ایسے چہرے دیکھ رہا ہوں، اگر یہ شخص محمد ان کو وسیلہ بنا کر اللہ سے دعا کرے تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جا تو ضرور ہٹ جائے گا۔ خبردار ان کے ساتھ ہرگز مباہلہ نہ کرنا، ورنہ روح زمین پر قیامت تک کوئی عیسائی باقی نہیں رہے گا۔ عیسائی مباہلے کی جرت نہ کر سکے اور جزیہ دینے کا معاہدہ کر کے واپس چلے گئے۔ گھر سے مباہلے کے لیے 5 دن چلے، کچھ پھول جو بن کے وقار چمن چلے۔ اس قافلے کی جیت پہ کیوں نہ ہو یقین جس قافلے کی پشت پہ خیبر شکن چلے۔ وآخر دعوانا وان الحمد للہ رب العالمین۔